लाहौर जिस तरह मैं आपको पहले दिन से बता रही थी हमारा एपी सेंटर है और मज़ीद उसमें केसेस बढ़े हैं। आज के दिन में 26,487 केसेस हैं। इसके बाद जो सबसे बड़ा एरिया हमारा जो डेवलप हो रहा है इनटू अ प्रॉपर एपी सेंटर वो रावलपिंडी है, जहाँ 4,217 केसेस हैं। उसके बाद मुल्तान जहां 3,140, गुजरांवाला 2,014, फैसलाबाद 3,750 और बाकी दीगर इलाकों में जैसे सरगोदा भावल नगर वो सब 800 और 500 के तादाद में है। तो इसलिए हमारे लिए जो सबसे बड़ा मसला बना हुआ है वो लाहौर है। आपको पता है कि लॉकडाउन जब ख़त्म हुआ तो बाकायदा SOPs के बारे में बताया गया और लोगों को बारहा दफ़ा कहा कि आपने SOPs फॉलो करने हैं, पर SOPs ना फॉलो हुए और उसकी वजह से कोशिश पूरी की गई हुकूमत की तरफ से। हमने दुकानें भी सील की, मार्केट्स भी बंद की, लेकिन लोग जो थे वो जिन SOPs पे कहा था उन्होंने उस पर काम नहीं किया। आपको पता है कि प्राइम मिनिस्टर साहब तशरीफ़ लाए थे और उन्होंने ये कहा था कि हमें अब ये बात सोचनी पड़ेगी कि जिन इलाकों के अंदर फैलाव ज़्यादा है उसके लिए हम डिफरेंट इक़दाम उठाएं। एक बहुत बड़ी एक्सरसाइज की गई है पिछले 2 दिन के अंदर, जिसमें हमने इंसिडेंट्स लाहौर शहर के अंदर देखा है कि जिन इलाकों में सबसे ज़्यादा इंसिडेंट्स है उनके लिए एक डिफरेंट तदाबीर इख्तियार कर रहे हैं। कल 12 बजे के बाद ये सारे इलाके जो हैं इनको बहुत हद तक बंद कर दिया जाएगा और इस सिलसिले के अंदर मेरे साथ कमिश्नर लाहौर और मेरे साथ CCPO लाहौर दोनों तशरीफ़ फरमा हैं और जो इलाके उन्होंने इंसिडेंट्स के मुताबिक बताए हैं जिनमें सबसे ज़्यादा तादाद इंसिडेंट्स ये होता है कि पर 1000 वहाँ कितने केसेस सामने आ रहे हैं, ताकि हम स्प्रेड ऑफ ये जो ट्रांसमिशन है ऑफ वायरस वो इस बंद करने के बाद इसे रोक सकें। वो है शादरा, कुछ इलाके शादरा के हैं, हमारी वॉल्ड सिटी के कुछ इलाके हैं, मुजंग, शादबाग, हरबंसपुरा, गुलबर्ग के कुछ इलाके हैं, कुछ इलाके कैंट के हैं, निश्तर टाउन तकरीबन सारा ही, अलामा इकबाल टाउन में कुछ सोसाइटीज़ ऐसी हैं जिनमें फैलाव बहुत ज़्यादा है, उनको भी बंद कर दिया जाएगा। और ये डिसीजन जो है इसमें खाने पीने की अशिया, आपके जो फार्मेसीज़ हैं वो उसी तरह जिस तरह पहले था वो खुली रहेंगी और कुछ बिजनेसेस जिनकी परमिशन दी हुई है वो चलती। फॉर एग्ज़ाम्पल आपकी जो फैक्ट्रीज इस वक्त प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट बना रही हैं, अगर उस इलाके में हैं, अगर कोई ऐसी काम ऐसे उस इलाके में हो रहा है विच इज़ रिलेटेड टू मेडिकल सप्लाइज, वो भी खुले रहेंगे। वो बाकायदा लिस्ट जो है वो आवेज़न कर देंगे कमिश्नर साहब और ये कल रात 12 बजे से इस पे इम्प्लीमेंटेशन शुरू हो जाएगी। बेसिकली हम इसे वी आर गोइंग टू क्लोज इट फॉर मिनिमम पीरियड जो है वो 2 हफ्ते का है, लेकिन इस दौरानिया में मुसलसल इसका जायज़ा किया जाएगा। अगर इस सिचुएशन में इम्प्रूवमेंट आ रही हुई तो फिर सोचेंगे कि उसको टाइम से पहले खोलें, वरना ये 15 दिनों के बाद इस इलाके में मज़ीद काम की इजाज़त मिलेगी। बाकी इलाके जिनमें SOPs नहीं इम्प्लीमेंट प्रॉपरली हो रहे हैं उनको अब इस बात पे कान हो जाने चाहिए कि अगर आपके SOPs फॉलो न करने की वजह से आपके इलाके के अंदर भी इंसिडेंट्स फैल गया और मज़ीद, क्योंकि हर रोज़ हमारे पास केसेस आते हैं, हर रोज़ उसकी एनालिसिस होती है, तो ये ना हो कि बाकी इलाके भी बंद करने पड़े। तो मेहरबानी करके जो SOPs हुकूमत ने दी हुई हैं उनको आप सख्ती से फॉलो करें ताकि मईशत भी चलती रहे, कारोबार भी चलता रहे और जो इस वक्त फैलाव हो रहा है ट्रांसमिशन इस वायरस का उसमें हम रोकथाम भी कर सकें। लाहौर जिस तरह मैं आपको पहले दिन से बता रही थी हमारा एपी सेंटर है
اور مزید اس میں کیسز بڑھے ہیں. آج کے دن میں 26,487 کیسز ہیں. اس کے بعد جو سب سے بڑا ایریا ہمارا جو ڈیولپ ہو رہا ہے انٹو اے پراپر ایپی سینٹر وہ راول پنڈی ہے، جہاں 4,217 کیسز ہیں. اس کے بعد ملتان جہاں 3,140، گجرانوالہ 2,014، فیصل آباد 3,750 اور باقی دیگر علاقوں میں جیسے سرگودا بھاول نگر وہ سب 800 اور 500 کے تعداد میں ہیں. تو اس لیے ہمارے لیے جو سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے وہ لاہور ہے. آپ کو پتہ ہے کہ لاک ڈاؤن جب ختم ہوا تو باقاعدہ SOPs کے بارے میں بتایا گیا اور لوگوں کو بارہا دفعہ کہا کہ آپ نے SOPs فالو کرنے ہیں، پر SOPs نہ فالو ہوئے اور اس کی وجہ سے کوشش پوری کی گئی حکومت کی طرف سے. ہم نے دکانیں بھی سیل کی، مارکیٹس بھی بند کی، لیکن لوگ جو تھے وہ جن SOPs پہ کہا تھا انہوں نے اس پہ کام نہیں کیا. آپ کو پتہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب تشریف لائے تھے اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہمیں اب یہ بات سوچنی پڑے گی کہ جن علاقوں کے اندر پھیلاؤ زیادہ ہے اس کے لیے ہم ڈیفرنٹ اقدام اٹھائیں. ایک بہت بڑی ایکسرسائز کی گئی ہے پچھلے 2 دن کے اندر، جس میں ہم نے انسیڈنس لاہور شہر کے اندر دیکھا ہے کہ جن علاقوں میں سب سے زیادہ انسیڈنس ہے ان کے لیے ایک ڈیفرنٹ تدابیر اختیار کر رہے ہیں. کل 12 بجے کے بعد یہ سارے علاقے جو ہیں ان کو بہت حد تک بند کر دیا جائے گا، اور اس سلسلے کے اندر میرے ساتھ کمشنر لاہور اور میرے ساتھ CCPO لاہور دونوں تشریف فرما ہیں، اور جو علاقے انہوں نے انسیڈنس کے مطابق بتائے ہیں جن میں سب سے زیادہ تعداد انسیڈنس یہ ہوتا ہے کہ پر 1000 وہاں کتنے کیسز سامنے آ رہے ہیں تاکہ ہم اسپریڈ آف یہ جو ٹرانسمیشن ہے اور وائرس وہ اس بند کرنے کے بعد اسے روک سکیں. وہ ہے شادرہ، کچھ علاقے شادرہ کے ہیں، ہماری وال سٹی کے کچھ علاقے ہیں، مزنگ، شاد باغ، ہربنس پورہ، گلبرگ کے کچھ علاقے ہیں، کچھ علاقے کینٹ کے ہیں، نشتر ٹاؤن تقریباً سارا ہی، علامہ اقبال ٹاؤن میں کچھ سوسائٹیز ایسی ہیں جن میں پھیلاؤ بہت زیادہ ہے، ان کو بھی بند کر دیا جائے گا. اور یہ ڈیسیجن جو ہے اس میں کھانے پینے کی اشیاء، آپ کے جو فارمیسیز ہیں وہ اسی طرح جس طرح پہلے تھا وہ کھلی رہیں گی، اور کچھ بزنسز جن کی پرمیشن دی ہوئی ہے وہ چلتی. فار ایگزامپل آپ کی جو فیکٹریز اس وقت پروٹیکٹیو اکوپمنٹ بنا رہی ہیں اگر اس علاقے میں ہیں، اگر کوئی ایسی کام اس علاقے میں ہو رہا ہے وچ از ریلیٹڈ ٹو میڈیکل سپلائز، وہ بھی کھلے رہیں گے. وہ باقاعدہ لسٹ جو ہے وہ آویزاں کر دیں گے کمشنر صاحب، اور یہ کل رات 12 بجے سے اس پہ امپلیمنٹیشن شروع ہو جائے گی. بیسکلی ہم اسے وی آر گوئنگ ٹو کلوز اٹ فار منیمم پیریڈ جو ہے وہ 2 ہفتے کا ہے، لیکن اس دورانیہ میں مسلسل اس کا جائزہ کیا جائے گا. اگر اس سچویشن میں امپرومنٹ آ رہی ہوئی تو پھر سوچیں گے کہ اس کو ٹائم سے پہلے کھولیں، ورنہ یہ 15 دنوں کے بعد اس علاقے میں مزید کام کی اجازت ملے گی. باقی علاقے جن میں SOPs نہیں امپلیمنٹ پراپرلی ہو رہے ہیں، بیسکلی ہم اسے وی آر گوئنگ ٹو کلوز اٹ فار منیمم پیریڈ جو ہے وہ 2 ہفتے کا ہے، لیکن اس دورانیہ میں مسلسل اس کا جائزہ کیا جائے گا. اگر اس سچویشن میں امپرومنٹ آ رہی ہوئی تو پھر سوچیں گے کہ اس کو ٹائم سے پہلے کھولیں، ورنہ یہ 15 دنوں کے بعد اس علاقے میں مزید کام کی اجازت ملے گی. باقی علاقے جن میں SOPs نہیں امپلیمنٹ پراپرلی ہو رہے ہیں ان کو اب اس بات پہ کان ہو جانے چاہیے کہ اگر آپ کے SOPs
फॉलो न करने की वजह से आपके इलाके के अंदर भी इंसिडेंट्स फैल गया और मज़ीद, क्योंकि हर रोज़ हमारे पास केसेस आते हैं, हर रोज़ उसकी एनालिसिस होती है, तो ये ना हो कि बाकी इलाके भी बंद करने पड़े। तो मेहरबानी करके जो SOPs हुकूमत ने दी हुई हैं उनको आप सख्ती से फॉलो करें, ताकि मईशत भी चलती रहे, कारोबार भी चलता रहे, और जो इस वक्त फैलाव हो रहा है ट्रांसमिशन इस वायरस का, उसमें हम रोकथाम भी कर सकें।